अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने टाइटल देख लिया होगा कि हीरा ग्रुप ऑफ कंपनी से अब उस दौर का आगाज़ शुरू हो रहा है जिस दौर का हम लोगों को कहीं ना कहीं इंतज़ार था, यानी कि खुशखबरियों का और अमानतों के मिलने का सिलसिला अब इंशाअल्लाह ताला शुरू होने जा रहा है। पहले मरहले के तौर पर कोर्ट कचहरियों और तमाम तरह की जांच एजेंसियों को साफ सफाई देने के बाद, कोर्ट कचहरी के मामलात को देखने के बाद अब कंपनी इस फैसले पर पहुंची है कि लोगों को अब उनकी अमानतों के सेटलमेंट के दूसरे दौर को शुरू किया जाए। जब इंशाअल्लाह ताला तीसरा दौर शुरू होगा तो वो दौर होगा जिसमें कि सारे लोगों की अमानतें मिल चुकी होंगी इंशाअल्लाह ताला। इन बातों की तमहीद के तौर पर मैं आप लोगों को एक बात बता देना चाहता हूं कि दुश्मनों ने कहा था, बहुत मुख्तसर सा बताऊंगा, दुश्मनों ने कहा था कि एक जगह से एफआईआर खत्म होगा, दूसरी जगह से कार्रवाई शुरू कर दी जाएगी, यानी एफआईआर करा दिया जाएगा। एक जगह से गिरफ्तारी होगी, दूसरी जगह गिरफ्तारी करा दी जाएगी, दूसरी जगह से जेसीपीसी होगी, तीसरी जगह पर वही सिलसिला शुरू कर दिया जाएगा। उसी चीज के जवाब में कभी भी आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा ने बैठ करके लोगों को परेशान होने के लिए खामोशी अख्तियार नहीं की। हमेशा हर दौर में, चाहे वो दौर हो जब अकाउंट को सीज किया गया था और आपा मंजर आम पर थी और कहीं ना कहीं सिर्फ और सिर्फ दुआओं से, समझिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन से लो लगाए हुए थी। फिर वो दौर आया जब उनको नजरबंद कर दिया गया, लेकिन उस दौर में भी अमानतें लोगों की देने की बंदिश नहीं आई। उस दौर में भी किसी न किसी तौर पर कहीं से उधार लेकर के, कहीं गोल्ड के सेटलमेंट करके, कहीं दूसरे दीगर तमाम इम्कानात के जराए से लोगों को पैसे दिए गए। उसके बाद जब चंद एक अकाउंट खोले गए, वो अकाउंट खोले गए जिसमें कि कम तादाद में पैसे थे, तो उन पैसों को लोगों में 20%, 25%, 50% और 100% के हिसाब से लोगों में तकसीम कर दिया गया। मैंने गुज़िश्ता वीडियो में भी बताया था कि किसी भी तरह से खामोशी अख्तियार कभी नहीं की गई थी। आज भी वो खामोशी नहीं है। कोर्ट कचहरियों के जाल, कोर्ट कचहरियों के सवालात और उनके उलझे हुए मामलात, उसमें सीईओ डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा कहीं ना कहीं अपने आप को दिन रात मसरूफ किए हुए हैं, मशगूल किए हुए हैं। अब चूंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में मामला ये चल रहा है कि शख्स जो खरीदारी जमीनों की करने वाला है वो पैसे दे और सुप्रीम कोर्ट अगला हुक्म नाफिज करे। उस हुक्म में, उस मामले में ताखीर हो रही है बेंच के तब्दील होने के नाते से, चीफ जस्टिस के तब्दील होने के नाते से, तो वहां भी आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा खामोशी नहीं बैठी हैं। अब दूसरे तीसरे जराए से भी उन्होंने लोगों को अमानतें और उनके पैसे के सेटलमेंट का एक तरीका निकाला है। तो मैं अब शुरू करते हुए ये बताना चाहता हूं कि वो लोग जो अपने रकम की बदौलत, रकम के एवज में कहीं ना कहीं सेटलमेंट करना चाहते हो प्रॉपर्टीज की शक्ल में, उस चीज को अब कंपनी बहुत जल्द ओपन करने जा रही है ताकि लोग अपनी अमानतों के एवज में इन प्रॉपर्टीज को लेकर के अपने कम से कम कब्जे में उन चीजों को रख ले। क्योंकि हर कोई जानता है कि लोगों की छोटी छोटी अमानतें भी हैं, बड़ी बड़ी अमानतें भी हैं, तो उनको वो प्रॉपर्टीज को लोग ले करके अपने आप को आफियत महसूस कर सकते हैं। दरअसल लोग परेशान भी हैं और लोग इस तजब्जुब में हैं कि इतनी बड़ी सरमायाकारी, जिंदगी भर की सरमायाकारी, हमारा जखीरा जो है वो कब मिलेगा, कब अपने हाथ में आएगा और कब उसको देखेंगे हम। तो ऐसे लोगों का सेटलमेंट करने के लिए, ऐसे लोगों का कम से कम ये दौर अब शुरू किया जा रहा है कि उनको प्रॉपर्टीज हिंदुस्तान भर के मुख्तलिफ लोकेशनों पर वो चीज इंशाअल्लाह ताला आप लोगों को वेबसाइट पर नजर आ जाएगी और आप लोगों से मुलाकातों और आप लोगों से की राय और मशवरे के जरिए से आप लोगों को वो सेटलमेंट कर दिया जाएगा। शरायत, जवाबित, जगहें, लोकेशन वगैरह सारी चीजें इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द तफसीलात के तौर पर वेबसाइट पर शाया कर दी जाएगी। एक चीज। दूसरी चीज, हिसाब किताब के दौर से अब गुजरते हुए तमाम चीजों के मामला, तमाम डेटा के कलेक्शन के हालात को इकट्ठा करते हुए अब कंपनी इस नजरिए पर पहुंची है कि लोगों को उनके प्रॉफिट देने का भी आगाज किया जाए। अब ये चीज भी कंपनी इन दोनों चीजों में कामयाबी हासिल कर चुकी है और इस मुद्दत में पहुंच चुकी है, इस वक्फे में दाखिल हो चुकी है, इस मरहले में दाखिल हो चुकी है कि लोगों को उनके प्रॉफिट को उन्हें सौंपना शुरू कर दिया जाए। हिसाब किताब तकरीबन मुकम्मल है। अब बहुत जल्द वो दिन आने वाले हैं जबकि वेबसाइट पर ऐलान
یہ شائع ہو جائے گا کہ لوگوں کو ان کی امانتیں دے دی جائیں گی۔ تو اس طرح سے ان الفاظ کے مد نظر پیش نظر آپ لوگوں کو ایک خوشخبری پہنچنی چاہیے تھی، کیونکہ لوگ جو ہے حرکت دیکھنا چاہتے ہیں، لوگ اپڈیٹ دیکھنا چاہتے ہیں، سپریم کورٹ کے معاملات کو ہوتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ ہندوستان میں اور دنیا میں بہت ساری ایسی کمپنیاں آئی ہیں جنہوں نے ایسی خاموشی اختیار کی کہ جیسے لوگ قبر میں پہنچ گئے۔ آئی ایم اے کا معاملہ، منصور نامی جو بنگلور سے کمپنی چلا کرتی تھی، اس کی کوئی خاموشی نہیں، اس کے لوگوں کی کسی بھی طرح کی امید نہیں ہے، لیکن یہاں پر ہیرا گروپ آف کمپنیز میں دنیا کی کوئی بھی کمپنی ہو، اس میں ہر طرح کی خاموشی اختیار کی جاتی ہے۔ کسی ایک کمپنی کے سی او کو آپ اٹھا کر کے نہیں دکھا سکتے ہیں کہ اس شخص نے، اس کمپنی کے سی او نے، اس مالک نے آ کر کے ایک بھی اپڈیٹ دیا ہو، لیکن ہماری کمپنی کی سی او عالمہ ڈاکٹر نوہرہ شیخ صاحبہ نے حتی الامکان کوشش کی ہے، فرد واحد کو فون کال سے چاہے کانفرنس کال پر، چاہے یہ سمجھ لیجئے کہ ویڈیو کال پر ویڈیو بنا کر کے، میسیجز بنا کر کے، آڈیو میسیجز بنا کر کے انہوں نے ہر امکانات کی کوشش کی ہے کہ لوگوں تک پہنچائی جائے اور لوگوں کو تسلی دی جائے، اور لوگوں کو تسلی رہی بھی ہے۔ جب لوگوں کو تسلی نہیں رہتی ہے، لوگوں کو امکانات نہیں رہتے ہیں، تو خاموشی ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ ہیرا گروپ آف کمپنیز میں خاموشی نہیں ہے، اور ان کو یہ بھی پتا ہے کہ معاملات بہت نزدیک آ چکے ہیں، تو اس لیے وہ سوال کرتے ہوئے دیکھے جاتے ہیں، اپڈیٹ مانگتے ہوئے دیکھے جاتے ہیں۔ لہٰذا اب ان دونوں چیزوں کی پاداش میں اب معاملہ شروع ہونے والا ہے، لیکن وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پیسے تو بہت چھوٹے ہیں، رقم چھوٹی ہے، تو ہمارا کیا ہوگا، ہم نہ پراپرٹی خرید سکتے ہیں اور نہ ہی دیگر کچھ کر سکتے ہیں، ہم نے وڈرول کیا تھا، ایسا کوئی بولتا ہے تو انشاءاللہ تعالی بہت جلد وہ بھی مرحلہ شروع ہو جائے گا۔ اس چیز کے مشورے کے طور پر کمپنی کو ایک چیز میں اور بھی سجھاؤ دینا چاہوں گا کہ جو ہیرا ڈیجیٹل گولڈ کا آپ نے پلیٹ فارم شروع کیا ہوا ہے کوئن خریدنے کا، مثال کے طور پر چھوٹے چھوٹے حصوں میں، یونٹس کے حصے میں خریدنے کا جو آپ نے ایپ ہیرا ڈیجیٹل ورلڈ کے نام سے جو آپ نے شروع کیا ہے، کمپنی نے شروع کیا ہے، ہیرا گروپ آف کمپنیز نے شروع کیا ہے، اس کو اس میں لیا کر کے بہتر سے بہتر فیسلٹیز دینی چاہیے، بہتر سے بہتر تمام طرح کی چیزیں آنی چاہیے۔ اس سے کیا ہوگا کہ ہمارے ہندوستان کے لگ بھگ سمجھ لیجئے کہ 1 لاکھ لوگ انویسٹر ہیں اپنی کمپنی میں۔ وہ ممکن ہے کہ وہ ابھی جب تک اپنے پیسے مل نہ جائیں تب تک وہ دوسری کوئی انویسٹمنٹ نہ کریں، لیکن ہندوستان میں 150 کروڑ آبادی ہے، 1 لاکھ آبادی کو ہٹا کر کے 150 کروڑ آبادی پر نظر رکھی جائے تو انشاءاللہ تعالی اس میں جو انکم شروع ہوگا، اس میں جو معاملہ شروع ہوگا، وہ ایک بہت بڑا سمجھیے کہ تبدیلی لانے والا ہوگا، اور وہ جب سرکولیشن میں چیزیں آئیں گی، جب اس میں پیسے آئیں گے، اس میں معاملات ہوں گے، تو اس میں پروفٹ بھی ہوں گے اور تمام طرح سے کلیکشن بھی ہوں گے، تو اب اس طرح سے لوگوں کے، ان لوگوں کے جن کے چھوٹے چھوٹے 25,000 50,000 1 لاکھ 2 لاکھ 4 لاکھ 5 لاکھ روپے ہیں، جن کے پیسے پراپرٹی خریدنے کے لائق نہیں ہے لیکن وہ بھی اپنے پیسے چاہتے ہیں، ان لوگوں کو پیسے دینے میں آسانی میسر ہوگی۔ میں کمپنی کو یہ سجھاؤ دیتا ہوا بتانا چاہتا ہوں کہ ہیرا ڈیجیٹل گولڈ کا وہ پلیٹ فارم جو ہیرا ڈیجیٹل ورلڈ کے نام سے ایپ بنا کر کے آپ نے شروع کیا ہے، اس کو بہت جلد بہت بہتر انداز میں اوپن کرنے کا، کھولنے کا ایک شروعات کرنا چاہیے۔ ممکن ہے کہ کچھ 25,000 50,000 یا 1 لاکھ کے انویسٹر، چھوٹے چھوٹے انویسٹر جو ہیں، وہ اپنی جو ایک انویسٹمنٹ ہے اس کو کنورٹ کر کے اس میں ہیرا ڈیجیٹل ورلڈ میں لے لینا چاہیے، تو یہ بھی ایک بہت بڑی راحت کی بات ہوگی۔ اور سرکولیشن میں جب چیزیں آئیں گی، ابھی آج ہی میرے پاس ایک کال آیا ہے کہ آپ جو ہیرا ڈیجیٹل ورلڈ آپ لوگ جو تشہیر کرتے ہیں، جس کو پرچار کرتے ہیں اور دیکھے جاتے ہیں اس کا کام کرتے ہوئے اور اس کو سرکولیٹ کرتے ہوئے دیکھے جاتے ہیں، تو اس کے ذریعہ سے ہم ہر روز، وہ کہتا ہے، وہ ایک بہن ہے، کہتی ہیں ممبئی سے فون کر کے کہ ہمارے پاس ایک ایسی پارٹی ہے جو ہر روز 1 کلو خریدنا چاہتی ہے، اور جب یہ چیز بڑا جویلرز کوئی ہے، جب یہ چیز تھوڑی اور آسانی میسر ہوگی تو وہ شخص کہہ رہا ہے کہ ہم ہفتے میں جو ہے 20 کلو خریدیں گے، پھر اس کے بعد مہینے میں 100 کلو خریدیں گے، اور اس طرح سے چیزیں جو ہے ہم بڑھاتے جائیں گے۔ تو یہ ایک مثال کے طور پر میں بتا رہا ہوں کہ یہ ایک ایسا بندہ مجھ سے یا ہم لوگوں سے کنٹیکٹ کر رہا ہے، اس طرح کے ہزاروں ایسے لوگ ہیں جو رابطے میں آ سکتے ہیں۔ تو سرکولیشن کا جو ذریعہ بنے گا، جو معاملات آسانی کی طرف میسر ہوں گے، وہ اس میں آئے ہوئے پیسوں سے لوگوں کو راحت، ظاہر سی بات ہے کمپنی یا کوئی بھی بزنس ہو تو اس میں سرکولیشن ہوتا ہے، معاملات ہوتے ہیں، ادھر سے پیسے آتے ہیں، ادھر لگائے جاتے ہیں، ادھر سے پیسے کمائے جاتے ہیں اور ادھر انویسٹ کیے جاتے ہیں۔ تو اس چیز پر بھی دھیان دے کمپنی، اور اس طرح سے کمپنی بہت جلد انشاءاللہ تعالی
अपने मुकम्मल आबोताब के साथ खड़ी होने में सक्षम होगी, कामयाब होगी। इस चीज़ पर इन्वेस्टर भी ध्यान दे, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स भी ध्यान दे, और सीईओ आलमा डॉक्टर नौहरा शेख साहिबा भी इस पर ध्यान दे कि हीरा डिजिटल वर्ल्ड का ऐप भी बहुत बेहतर अंदाज में एक्टिव हो जाना चाहिए। वो मामूली चीज़ नहीं है, ऐसा कोई दूसरा बिजनेस हिंदुस्तान में नहीं है। जिस दिन ये बिजनेस शुरू होगा उस दिन हमारे तरह से, मेरी तरह से और हम जैसे लाखों इन्वेस्टरों की तरह से लोग इतने आपके मद्दाह हैं, कंपनी के चाहने वाले हैं कि कंपनी किस तरह से बाहर निकले, कंपनी किस तरह से अपनी परेशानियों से बाहर निकले। तो वो लोग काम करेंगे अपनी फर्ज समझ करके। जब वो काम करेंगे तो उनके हालात बेहतर से बेहतर होंगे, वो इन्वेस्ट भी करेंगे। हर किसी को हालात कैसे भी आ जाएं, किसी ने भी मुश्किल आ जाए, कितने भी सख्त आ जाएं, लेकिन चंद चीजें तो रुकने वाली नहीं है। बच्चों की शादियां नहीं रुकने वाली हैं, बच्चों की पढ़ाइयां नहीं रुकने वाली हैं, जिम्मेदारियां नहीं रुकने वाली हैं। तो इन जिम्मेदारियों के तहत इंसान कहीं ना कहीं अपनी सेविंग करता है, तो वो सेविंग कहीं और ना करके वो हीरा डिजिटल वर्ल्ड ऐप में ही करना शुरू कर देंगे लोग। तो इस तरह से मैं समझता हूं कि एक बड़ी रकम लोगों में सर्कुलेशन में आने में आसानी मैसर होगी। तो इस तरह से 2 अपडेट के साथ तीसरा मशवरा मैंने जो दिया है, इसको भी मलहूज़े खातिर रखा जाए और इस चीज को आवाम भी सुन ले कि अब प्रॉपर्टी के सेटलमेंट के साथ साथ लोगों के प्रॉफिट का भी ऐलान होने वाला है। इस बात के लिए आप लोग अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रिया अदा कीजिए, और बहुत जल्द वो डेट जब आएगी कि वेबसाइट पर इन तमाम चीज़ों के कवानीन ज़वाबित जब नश्र कर दिए जाएंगे, तो उस वक्त भी हम आप लोगों को आकर के राहत पहुंचाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।